ताबूत सकीना क्या है और कहाँ है? ताबूत सकीना एक संदूक का नाम है जो शमशाद की लकड़ी का बना हुआ था। इस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और उनकी जूतियां, हजरत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात की तख्तियों के चंद टुकड़े, कुछ मनुसलवा और अंबिया की सूरतों के खुलिये वगैरह मौजूद थे। बनी इसराइल में ये संदूक बड़ा ही मुकद्दस और बाबरकत समझा जाता था। ये लोग जब कुफ्फार से जहाद करते और कुफ्फार के लश्करों की कसरत और शान शौकत देखकर सहम जाते तो वो इस संदूक को अपने लश्कर के साथ रख लेते थे। इस संदूक से रहमतों और बरकतों का ऐसा ज़हूर होता कि उनके दिलों में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता और उनके लरसते हुए दिल पत्थरों की चट्टानों से ज्यादा मजबूत हो जाते। आसमान से फतेह और नुसरत नाजिल होती और ये जंग में फतेहयाब हो जाते थे। बनी इसराइल में जब कोई इख्तलाफ पैदा होता तो ये लोग इसी संदूक से फैसला कराते थे। संदूक से फैसले की आवाज सुनी जाती थी। अलगर्ज ये संदूक जो तारीख में ताबूत सकीना के नाम से मशहूर है, बनी इसराइल में अल्लाह की रहमत व बरकत और फतेह के नजूल का निहायत मुकद्दस और बेहतरीन जरिया समझा जाता था। मगर जब बनी इसराइल इस तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गए और उनकी सरकशी और बदआमालियां अपने अरूज पर पहुंच गईं, तो उन पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। कुफ्फार की कौम अमालिका ने एक बहुत बड़े लश्कर के साथ इन लोगों पर हमला कर दिया। इन काफिरों ने बनी इसराइल का कत्लेआम करके उनकी इमारतों को तोड़ फोड़ कर सारे शहर को तहस नहस कर डाला और इस मुकद्दस संदूक को भी उठा कर ले गए। कौम अमालिका के कुफ्फार ने इस मुकद्दस संदूक को निजासत के गंदे कूड़े खाने में फेंक दिया। इस बेअदबी का अमालिका के कुफ्फार पर यह वबाल पड़ा कि ये लोग तरह तरह की बीमारियों और बलाओं में मुब्तला हो गए, जिससे कौम अमालिका का शहर बिल्कुल बर्बाद और वीरान हो गया। यहाँ तक कि इन काफिरों को यकीन हो गया कि इस मुकद्दस संदूक की बेअदबी का अजाब हम पर नाजिल हुआ है। तो इन काफिरों की आंखें खुल गईं। चुनाचे उन्होंने इस संदूक को एक बैलगाड़ी में रखकर इन बैलों को बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ हाँक दिया। हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम जब नबूवत से सरफराज किए गए तो उनके जमाने में कोई बादशाह नहीं था। बनी इसराइल की कौम ने आपसे दरखास्त की कि आप किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक हजरत तालूत अलैहिस्सलाम को बादशाह बना दिया, जो बनी इसराइल में सबसे ज्यादा ताकतवर और सबसे बड़े आलिम थे, लेकिन बहुत ही गरीब और मुफलिस थे। बकरियों की चरवाही करके जिंदगी बसर करते। इस पर बनी इसराइल को एतराज हुआ कि तालूत का ताल्लुक शाही खानदान से नहीं है, लिहाजा यह हमारा बादशाह कैसे हो सकता है। इससे ज्यादा तो बादशाहत के हकदार हम लोग हैं, क्योंकि हम लोग शाही खानदान से ताल्लुक रखते हैं। एक गरीब और मुफलिस इंसान भला तख्त शाही के लायक क्यों कर हो सकता है। बनी इसराइल के इन एतराजात का जवाब देते हुए हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने तकरीर फरमाई, इसका तयन मेरी तरफ से नहीं, बल्कि ये तो अल्लाह का हुक्म है जिसने उसे बादशाहत के लिए चुन लिया है। फिर ज़ाहिरन भी वो तुम में बड़ा आलिम और कवि ताकतवर, शकील और जमील, शुजा और बहादुर और लड़ाई के फनून से पूरी तरह वाकिफ़-ए-कार है। अल्लाह अपना मुल्क जिसे चाहे दे और अल्लाह वसअत इल्म वाला है। उसकी बादशाही की यह निशानी है कि आए तुम्हारे पास वो ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। अल्लाह ने कुरान में इस वाक़े का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया, जिसका तर्जमा ये है, और उनसे उनके नबी ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ने तालूत को तुम्हारा बादशाह बनाकर भेजा है। बोले कि हम पर उसे बादशाही क्यों कर होगी, और हम उससे ज्यादा सल्तनत के मुस्तहिक हैं, और उसे माल में भी वसअत नहीं दी गई। फरमाया कि उसे अल्लाह ने तुम पर चुन लिया है और उसको इल्म और जिस्म में कुशादगी ज्यादा है, और अल्लाह अपना मुल्क जिसको चाहे अता फरमा दे, और अल्लाह वसअत वाला इल्म वाला है। और उनसे उनके नबी ने फरमाया कि इस बादशाही की निशानी ये है कि आए तुम्हारे पास वो ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है, और हजरत मूसा और हारून के तुर्का की बची हुई चीजें हैं जिनको फरिश्ते उठाकर लाए हैं। बेशक इसमें तुम्हारे लिए बहुत बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान रखते हो। सूरह अल-बकरा। चुनाचे थोड़ी ही देर में फरिश्ते आसमान और जमीन के दरमियान इस ताबूत को उठाए हुए सब लोगों के सामने आए और हजरत तालूत के सामने लाकर रख दिया। इस ताबूत को देखकर उन्हें तालूत की बादशाहत का यकीन हो गया और तमाम बनी इसराइल ने हजरत तालूत की बादशाही को तस्लीम कर लिया। जब हजरत तालूत बनी इसराइल के बादशाह बन गए तो आपने बनी इसराइल को जिहाद के लिए तैयार किया और एक काफिर बादशाह जालूत से जंग करने के लिए अपनी फौज को लेकर मैदान जंग में निकले। रास्ते में हजरत तालूत ने अपने लश्कर से कहा, अल्लाह तुम्हें एक नहर से आजमाने वाला है। इस नहर का नाम नहर शरिया है, जो उर्दन और फलस्तीन के दरमियान वाक़ थी। हजरत तालूत ने अपने लश्कर को होशियार कर दिया कि कोई भी इस नहर का पानी न पिए। हाँ, अगर किसी ने एक आध घूंट पी लिया तो कोई हर्ज नहीं,
لیکن لشکر جب اس نہر کے قریب پہنچا تو پیاس کی شدت سے لشکر کے لوگ نہر پر جھک پڑے اور پیٹ بھر کر پانی پی لیا، مگر ان میں کچھ لوگ پختہ ایمان والے بھی تھے جنہوں نے اس نہر کا پانی نہیں پیا، اور اگر پیا بھی تو ایک آدھ گھونٹ۔ لیکن جنہوں نے پیٹ بھر کر پانی پیا ان کی پیاس تو بجھ گئی، لیکن وہ جنگ کرنے کے قابل نہیں رہے۔ لشکر کی 80,000 کی تعداد میں سے 76,000 لوگوں نے پیٹ بھر کر پانی پی لیا۔ ان کی نافرمانی کا یہ اثر ہوا کہ ان کی ہمت پست ہو گئی اور انہوں نے نہایت بزدلانہ پن سے جہاد سے انکار کر دیا، اور دشمن کی زیادتی نے انہیں خوفزدہ کر دیا۔ کہنے لگے ہم جالوت اور اس کے لشکر سے لڑنے کی ہمت نہیں رکھتے۔ صرف 4,000 سپاہی حقیقی فرما بردار نکلے۔ انہوں نے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں کی کہ اللہ لڑائی کے وقت ہمارے قدم جما دے اور بھاگنے سے ہمیں بچا لے اور ہمیں دشمنوں پہ غالب فرما۔ ان کی دعائیں قبول ہوئیں اور اللہ نے انہیں فتح سے ہمکنار کیا۔ جالوت بہت ہی قداور اور نہایت طاقتور بادشاہ تھا۔ دونوں فوجیں میدان جنگ میں لڑائی کے لیے سفارہ کر چکی تو حضرت طالوت نے اپنے لشکر میں اعلان کر دیا، جو شخص جالوت کو قتل کرے گا میں اپنی صاحبزادی کا نکاح اس کے ساتھ کر دوں گا اور اپنی آدھی سلطنت بھی اس کو عطا کروں گا۔ جب جنگ شروع ہوئی تو حضرت داؤد علیہ السلام اپنی گوپھن لے کر آگے بڑھے۔ یہ ایک ہتھیار تھا جس میں پتھر رکھ کر دشمن پر مارے جاتے تھے۔ جالوت پر آپ علیہ السلام کی نظر پڑی تو آپ نے اپنی گوپھن پر پتھر رکھے اور بسم اللہ پڑھ کر جالوت کے اوپر پھینکے۔ یہ پتھر جا کر جالوت کی ناک اور کھوپڑی پر لگے اور اس کے بھیجے کو پاش پاش کر کے سر پیچھے سے نکل کر اس کے سپاہیوں کو لگے، جس سے بہت سے سپاہی ہلاک ہو گئے۔ جالوت کے مرتے ہی اس کے لشکر کی ہمت ٹوٹ گئی اور اس کے لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام جالوت کی لاش کو گھسیٹتے ہوئے لائے اور اپنے بادشاہ حضرت طالوت کے سامنے ڈال دیا۔ اس پر حضرت طالوت اور بنی اسرائیل بے حد خوش ہوئے۔ جالوت کے قتل ہو جانے کے بعد اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت طالوت کو فتح مبین حاصل ہوئی۔ حضرت طالوت نے اعلان کے مطابق اپنی شہزادی کا نکاح حضرت داؤد علیہ السلام سے کر دیا اور انہیں اپنی آدھی سلطنت کا بادشاہ بھی بنا دیا۔ اس واقعے کے 40 سال بعد جب حضرت طالوت کا انتقال ہو گیا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے، اور جب حضرت شمعیل علیہ السلام کی بھی وفات ہو گئی تو اللہ نے داؤد علیہ السلام کو بادشاہت کے ساتھ نبوت سے بھی سرفراز فرما دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی زبردست خواہش تھی کہ وہ اس صندوق کے لیے ایک مستقل گھر بنائے تاکہ یہ محفوظ رہے۔ بالآخر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے عہد سلطنت میں یہ گھر تعمیر کروایا جو ہیکل سلیمانی کے نام سے مشہور ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہاں خادموں کے لیے رہائش گاہیں بھی بنوائیں تھیں۔ ان کے بعد ہر آنے والے بادشاہ نے اس ہیکل کی بارادریوں اور برآمدوں میں اضافہ کیا، حتیٰ کہ تابوت سکینہ کا کمرہ ان مختلف عمارتوں میں چاروں طرف سے گھر گیا۔ 895 قبل مسیح میں جب ایک سفاک اور ظالم بادشاہ بخت نصر نے بنی اسرائیل پر حملہ کیا تو دوسری عمارتوں کے ساتھ ہیکل سلیمانی کو بھی تباہ و برباد کر دیا۔ اس افراتفری میں تابوت سکینہ غائب ہو گیا اور آج تک اس کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ دوستو، ہمارے چینل کی نشریات اللہ تعالیٰ کے احکامات، انبیاء کرام کے واقعات، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحابہ کرام کی زندگی کے واقعات، اولیاء کرام کی زندگی کے واقعات، سبق آموز واقعات، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورے کرنے کے فضائل اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کو پورے کرنے کے فضائل، قرآن و حدیث سے تصدیق شدہ وظائف اور خاص طور پر درود پاک کے فضائل سے متعلق ہوتی ہیں، جس میں ہم اس کے مستند اور تصدیق شدہ ہونے پر خاص توجہ دیتے ہیں۔ ہمارا تعلق کسی بھی فرقے یا گروہ سے نہیں اور ہمارا مقصد خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نیکی کا پیغام امت مسلمہ تک پہنچانا ہی ہے۔ یہ ویڈیوز ہمارے چینل پر اپلوڈ ہو چکی ہیں یا ہونے والی ہیں، جن کا ٹائٹل آپ ابھی دیکھ رہے ہیں۔ آپ کے تعاون کا بہت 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 شکریہ۔ اللہ اور اس کے رسول کا یہ پیغام دنیا کے آخری کونے تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیجیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کیا کریں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے جس کا ثواب ہمیں مرتے دم تک بلکہ مرنے کے بعد تا قیامت ملتا رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا کرنے
اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش اور نیت ضرور کیجیے گا، اور درود شریف کا بہت زیادہ اہتمام کیجیے اور لوگوں کو بھی اس کی تلقین کرتے رہیں۔ درود شریف دنیا و آخرت کے خزانوں کی چابی ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ درود شریف کا پڑھنا درود شریف پڑھنے والے کی اولاد اور اس کی اولاد کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ جزاک اللہ۔